नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि मुल्क भर में बिजली बंद होने से पहले क्या पाकिस्तानी अवैक्स सिस्टम्स ने भारतीय तैयारों की कोई परवाज़ डिटेक्ट की थी। क्या इस दौरान कोई हंगामी पैगामात भिजवाए गए और रेड अलर्ट भी किया गया था। इस पूरी सूरत हाल में ये इतलात या अफवाहें क्यों फैलती रहीं कि फ़ौज हरकत में आ चुकी है। क्या ये इतलात भारत के मुमकिना हमले के पस मंज़र में फैली या मार्शल लॉ लगने के पस मंज़र में। इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म इमरान खान ने किस नौयत के हंगामी राब्ते किए और पीडीएम कहाँ राब्ते करके क्या पता चलाने की कोशिश करती रही। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या बिजली के ब्रेकडाउन से पहले भारतीय तैयारों की परवाज़ के कोई सिग्नल मिले थे। पाकिस्तान के पास मौजूद स्वीडन के जदीद तरीन और अवैक्स सिस्टम्स को किन फ़ज़ाई हदूद पर लगाया गया है। चीनी अवैक्स सिस्टम्स पाकिस्तान में किस सिमत की फ़ज़ाई हदूद की निगरानी करते हैं और बिजली के ब्रेकडाउन के दौरान फ़ौज के हरकत में आने की इतलात के पीछे असल कहानी क्या है। आपको इस वाक़े के मुतल्लिक कुछ हक़ाइक़ और उनकी दिलचस्प तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम डॉट्स को कनेक्ट करके इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान और भारत दोनों के पास फ़ज़ा में परवाज़ करने वाले सर्विलेंस सिस्टम्स यानी फ़ज़ा में परवाज़ करने वाला एक जासूसी का निज़ाम मौजूद है। ये निज़ाम एक तैयारे की शक्ल में हर वक्त फ़ज़ा में परवाज़ करता रहता है। इस सिस्टम को एयर सर्विलेंस सिस्टम्स कहा जाता है। इसकी जदीद तरीन शक्ल अवैक्स यानी एयरबोर्न वार्निंग एंड कंट्रोल सिस्टम कहलाती है। ये एक ऐसा सिस्टम है जिसकी मदद से किसी मुल्क की एयरफोर्स यानी किसी मुल्क की फ़ज़ाइया दुश्मन मुल्क के तैयारों पर हमला करती है और इसी सिस्टम की मदद से दुश्मन मुल्क की फ़ज़ाइया के हमले भी रोके जाते हैं। आम तौर पर इन सिस्टम्स का इस्तेमाल उन मकामात पर ज़्यादा किया जाता है जहां से ज़मीन से फ़ज़ा की निगरानी मुमकिन ना हो, यानी जहां राडार्स और कंट्रोल सिस्टम्स मौसर तरीके से काम ना कर सकते हों। यहाँ दिलचस्प और अहम बात यह है कि भारत के 3 अवैक्स सिस्टम्स हर वक्त पाकिस्तान की फ़ज़ाई हदूद की निगरानी या जासूसी करते रहते हैं। दूसरी जानिब पाकिस्तान के पास जो अवैक्स सिस्टम्स मौजूद हैं इनमें से 4 सिस्टम्स ऐसे हैं जो पाकिस्तान ने स्वीडन से ख़रीदे थे। ये दुनिया के जदीद तरीन और मौसर अवैक्स सिस्टम्स कहलाते हैं। इसके अलावा पाकिस्तान के पास चीन के बने हुए 3 अवैक्स सिस्टम्स भी मौजूद हैं। जब पाकिस्तान ने भारत के 2 तैयारे गिराए थे तो उसके बाद भारत ने इसराइल से मज़ीद 2 जदीद अवैक्स सिस्टम्स ख़रीदने का फ़ैसला किया था। भारत ने इस शिकस्त का मलबा अवैक्स सिस्टम्स की नाकामी पर डालने की कोशिश की थी। यहाँ तक कि भारत ने स्वीडन से बाकायदा और बाज़ाब्ता एहतजाज किया था कि वो पाकिस्तान को अवैक्स सिस्टम्स क्यों फ़रोख्त करता है। भारत ने स्वीडन से सरकारी सतह पर यह मुतालबा भी किया था कि अब वो पाकिस्तान को किसी किस्म के अवैक्स सिस्टम्स फ़रोख्त ना करे। यहाँ अहम बात यह भी है कि पाकिस्तान ने स्वीडन से जो अवैक्स सिस्टम्स ख़रीदे थे उन्हें
بھارت کے ساتھ جو پاکستان کی فضائی حدود ہیں وہاں سرویلنس کے لیے ڈپلوائے کیا گیا ہے، کیونکہ یہ جو سسٹمز ہیں یہ زیادہ جدید اور زیادہ مؤثر ہیں۔ ان کا شمار دنیا کے مؤثر ترین اویکس سسٹمز میں ہوتا ہے۔ دوسری جانب پاکستان کے پاس چین کے بنے ہوئے جو اویکس سسٹمز ہیں وہ نسبتاً کم جدید اور کم فعال ہیں، اس لیے پاکستان نے جو چینی اویکس سسٹمز ہیں انہیں عمومی طور پر پاکستان میں جو مغربی فضائی حدود ہیں وہاں ڈپلوائے کیا جاتا ہے۔ اب جس وقت پاکستان میں بجلی کا بریک ڈاؤن ہوا تو یہ اطلاعات پھیلنا شروع ہو گئیں کہ پاکستان کے اویکس سسٹمز نے بھارتی طیاروں کو ڈیٹیکٹ کیا ہے۔ کچھ اس قسم کے سگنلز ملے ہیں کہ بھارتی طیارے پاکستان میں کوئی مس ایڈونچر کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد پاک فضائیہ ریڈ الرٹ پر آ گئی ہے اور اسی پورے تناظر میں ایئرپورٹس سمیت پورے پاکستان میں بجلی بند کی گئی ہے۔ اس کے بعد مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر یہ پیغامات بھی لکھے گئے کہ ان کے شہروں میں پاک فضائیہ کے جنگی طیاروں کی پروازوں کی گھن گرج بھی سنائی دے رہی ہے۔ کچھ اکاؤنٹس کے ذریعے بظاہر دانستہ طور پر اور منصوبہ بندی کے تحت یہ پیغامات بھی پھیلائے گئے کہ بلوچ علیحدگی پسندوں نے کچھ مرکزی گرڈ سٹیشنز پر حملہ کیا ہے اور اس کی وجہ سے پورا سسٹم ٹرپ کر گیا ہے۔ اس کے بعد ایک اور اطلاع پھیلنا شروع ہوئی کہ فوج حرکت میں آ چکی ہے۔ پہلے اس کی وجہ یہ بتائی گئی کہ فوج جنگ کے خدشے کی وجہ سے حرکت میں آ گئی ہے، اور پھر یہ اطلاعات پھیلنے لگیں کہ فوج مارشل لا لگانے کے لیے حرکت میں آ چکی ہے۔ پاکستان میں جب بھی مارشل لا لگتے ہیں تو اس وقت عموماً بجلی اور ٹی وی نشریات معطل ہوتی رہی ہیں۔ اب اطلاعات اور افواہوں کے اس طوفان میں وزیر اعظم عمران خان نے کس سے کس نوعیت کے رابطے کیے اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ اس بریک ڈاؤن کے پیچھے اصل وجوہات کیا تھیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ تربیلا ڈیم کی چوتھی ایکسٹینشن مکمل ہونے کے بعد 1410 میگا واٹ بجلی قومی گرڈ میں شامل ہوتی ہے۔ منگلا ڈیم سے 1150 میگا واٹ تک بجلی پیدا کرنے کی گنجائش ہے، لیکن عموماً یہاں سے پیک سیزن میں 700 میگا واٹ تک بجلی ہی نیشنل گرڈ میں شامل ہوتی ہے۔ اب ہفتے اور اتوار کی رات اصل میں کیا ہوا تھا، تو آپ کو آگاہ کریں کہ گدو پاور پلانٹ سے تقریباً 747 میگا واٹ بجلی نیشنل گرڈ میں آتی ہے۔ ہفتے اور اتوار کی رات بجلی کا جو بریک ڈاؤن ہوا اس کا تعلق اصل میں گدو پاور پلانٹ سے ہی بتایا گیا ہے، یعنی جہاں سے 747 میگا واٹ بجلی نیشنل گرڈ میں شامل ہوتی ہے۔ گدو پاور پلانٹ میں رات 11:41 پر اچانک کوئی خرابی پیدا ہوئی۔ اس کے بعد تربیلا سمیت دیگر جو پاور جنریشن یونٹس ہیں وہ بھی ایک ہی لمحے میں ٹرپ کر گئے، اور 1 سیکنڈ کے اندر فریکوینسی 50 سے 0 پر آ گئی، جو خاصا حیران کن تھا۔ اس کے بعد تربیلا پاور پلانٹ کو 2 بار ری سٹارٹ کرنے کی کوشش کی گئی۔ پہلی کوشش میں یہ پلانٹس ری سٹارٹ نہیں ہوئے، لیکن دوسری کوشش میں تربیلا پاور پلانٹ ری سٹارٹ ہو گیا۔ اس دوران وفاقی وزراء بھی ایک دوسرے سے رابطے کر کے بجلی کے اس بریک ڈاؤن کی تفصیلات پوچھتے رہے، اور وزیر اعظم عمران خان نے بھی اس دوران فوراً وزیر توانائی عمر ایوب خان کو کال کی اور ان سے اس بریک ڈاؤن کی وجہ پوچھی۔ اس بریک ڈاؤن کے دوران جتنی افواہیں اور جتنی اطلاعات پھیلائی گئیں وہ سب غلط ثابت ہوئیں، تاہم خود وفاقی وزیر عمر ایوب کے مطابق اب تک کی جو تحقیقات ہیں
ان تحقیقات کے باوجود اس بریک ڈاؤن کی اصل وجہ سامنے نہیں آ سکی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔